बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़हम गालिब की इस नशिस्त में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। मैं सबसे पहले ये स्लाइड्स शेयर करता हूँ। तो ये गज़ल हम पढ़ रहे थे, इसके हमने 3 अशार पढ़ लिए थे। ये चौथा शेर है इसका। दिले हसरत ज़दा था मायदाए लज़्ज़ते दर्द, काम यारों का बकदरे लबोतंदा निकला। आप जानते हैं, हमने ये जिक्र किया था कि गालिब का कलाम जो है वो बहुत मुश्किल कलाम होता है एज़ कम्पेयर टू फॉर एग्जांपल अल्लामा इकबाल। हमने ये बात कई दफ़ा यहाँ जिक्र किया। अल्लामा इकबाल का कलाम भी लोगों को बहुत मुश्किल लगता है, लेकिन उसमें जो मुश्किल होती है वो लफ्ज़ की मुश्किल होती है। यानी जो अल्लामा इकबाल लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं वो उतना मानूस नहीं होता आम कारी के लिए, तो उसको लुगत देखनी पड़ती है या उसको कोई रहनुमाई हासिल करना पड़ती है और फिर उसको उस शेर की समझ आ जाती है। ये जो मुश्किल होती है ना, लफ्ज़ की मुश्किल या किसी इस्तिलाह की मुश्किल, ये मुश्किल नहीं होती। ये शेरी मुश्किल नहीं इसको कहना चाहिए। इसकी वजह ये है कि बस वो लफ्ज़ है जो थोड़ा सा आप यूं कह लें शाज है, यानी बहुत आम इस्तेमाल में नहीं आता, इसलिए थोड़ा सा उसकी मुश्किल हो गई। लफ्ज़ को देख लिया तो वो बात वाज़ेह हो गई। गालिब के यहाँ ऐसा नहीं है। गालिब के कलाम में बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुश्किल पैदा करती हैं। मिसाल के तौर पे ये कि जैसे कि हम अक्सर जिक्र कर रहे हैं पिछली चंद नशिस्तों से, कि वो एक ऐसी सनत का इस्तेमाल करते हैं जिसको सनत ईहाम कहते हैं। ये सनत ईहाम जो है ये संस्कृत से शुरू हुई थी और फिर हमारे उर्दू और फारसी अदब में बहुत इसका चर्चा हुआ। इसको संस्कृत में शल्श कहते हैं। तो ये शल्च की जो सनत है, जिसमें मतलब होता यह है कि उसमें आप एक लफ्ज़ के एक से जायद माने होते हैं और वो अ, एक माना करीब का होता है, एक दूर का माना होता है। और बज़ाहिर कारी जो है उसका करीब का माना ले रहा होता है, लेकिन जो ही उस पर तदब्बुर करता है उस बात पे तो उसको लगता है कि नहीं, असल में इसका माना दूर का है। जबकि वो दोनों माने उसमें कार फरमा होते हैं, यानी उसकी हकीकी हकीकी माना भी और उसका मजाजी माना भी। तो ये एक चीज़ है उसमें से कि सनत इमाम के ज़रिए से वो उसको ऐसा ऐसा एक ऐसी जस लगा देते हैं कि वो एक जैसे वजदानी जस लगा देते हैं और वो उससे एक कारी जो है वो हाथ उठाने पे मजबूर हो जाता है, हाथ होने में। एक ये बात थी। उसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे मिसाल के तौर पे ये कि बहुत सारे मुरक्कबात गालिब जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। मुरक्कब लफ्ज़ यानी कि एक लफ्ज़ एक या दो से भी ज़्यादा अल्फाज इस्तेमाल करके लफ्ज़ को एक फ्रेज बना देते हैं, एक मुरक्कब बना देते हैं। और फिर उस मुरक्कब में बहुत सारे मुरक्कब इजाफी होते हैं, कोई मुरक्कब तौसीफ़ी होते हैं, कोई मुख्तलिफ इस तरह के मुरक्कबात होते हैं। उनमें हमें देखना पड़ता है मिसाल के तौर पे कि अगर मुरक्कब इजाफी हैं तो इजाफत का मर्जा क्या क्या है, कहाँ तक है। इसी तरह अगर मुरक्कब तौसीफ़ी हैं तो उस तौसीफ का मर्जा कहाँ कहाँ है। इसमें इस इन बातों में अगर आपको कोई बात किसी तरह का इश्काल होगा तो आप अज़राए करम मुझे फ़ौरन रोक के पूछिएगा, क्योंकि ये चीज़ें अगर वाज़ेह होंगी तो फिर हम इस कलाम को बासानी इंशाल्लाह समझ लेंगे। जैसे मैंने अभी दो चीज़ें आपको अर्ज़ की, मुरक्कब इज़ाफ़ी और मुरक्कब तौसीफ़ी। मुरक्कब इज़ाफ़ी आप जानते हैं कि जब किसी मुरक्कब मुरक्कब तो कहते हैं दो या दो से ज्यादा अल्फाज को, तो मुरक्कब बन जाता है ना। एक मुफरद होता है, एक मुरक्कब होता है। मुफरद का मतलब है एक लफ्ज और मुरक्कब मतलब है एक से ज्यादा अल्फाज। तो उसमें मुरक्कब इजाफी उसको कहते हैं जब उसमें इजाफत हो। इजाफत का मतलब होता है उसका यानी पोजेस करना किसी चीज का। जैसे हम कहते हैं ना मसलन शाहिद का कलम, तो उसमें उर्दू में का या की या के आ जाता है कि वो उसकी ओनरशिप शाहिद की है, कलम की ओनरशिप कहाँ पे है, शाहिद। तो इसको कहते हैं इजाफत। तो यहाँ पे मिसाल के तौर पे ये आपको सबसे पहले नजर आ रहा है ना, दिले हसरत। तो ये उर्दू और सॉरी फारसी में ये जो दिले हसरत है, यानी फॉर एग्जाम्पल इसका मतलब सिर्फ अगर सिर्फ इतना लें हसरत का दिल, दिले हसरत, हसरत का दिल, तो ये क्या हो गया, मुरक्कब इजाफी। लेकिन अगर आप देख रहे हैं हसरत ज़दा, ये खुद एक मुरक्कब है, और दिले हसरत ज़दा ये मुरक्कब तौसीफी बन गया, यानी उसमें उसकी एडजेक्टिव बयान की जा रही है। दिले हसरत ज़दा था
मायदाए लज्जत दर्द, दिले हसरत ज़दा, ये एक लफ्ज है। इसमें मिसाल के तौर पे ये था जो है, अगर इस था को थोड़ी देर के लिए आप, थोड़ी देर के लिए था को इसमें से हज़फ कर दें तो बाकी क्या बचेगा? दिले हसरत ज़दा, और दूसरा क्या बचेगा? मायदाए लज्जत दर्द। तो असल में ये पूरा मिसरा बस ये दो अल्फाज हैं, दिले हसरत ज़दा और मायदाए लज्जत दर्द। अब बन गई ना बात कि दिले हसरत ज़दा मायदाए लज्जत दर्द था, ये होगी इसकी नसर। अब मायदाए लज्जत दर्द होता क्या है? मायदा कहते हैं दस्तरखान को, ये तो जानते हैं ना आप, सूरा, एक सूरा भी है कुरान मजीद में, सूरा अल मायदा। तो मायदाए लज्जत दर्द, दर्द की लज्जत का दस्तरखान। तो गालिब ये कह रहे हैं कि मेरा जो हसरत ज़दा दिल है, मेरा जो हसरत ज़दा दिल, हसरत ज़दा दिल इश्क का मारा हुआ, जिसके अंदर बहुत सारे हसरत के मज़ामीन फूटते हैं, जिसके अंदर बड़ी ख्वाहिशें उठती हैं, जिसके अंदर बहुत तमन्नाएं उठती हैं, और वो इश्क की वजह से मखमूम है, उससे नाले भी उठते हैं। तो दिले हसरत ज़दा, दिले हसरत ज़दा क्या था? वो मायदाए लज्जत दर्द था, वो लज्जत दर्द का दस्तरखान था। ये बात वाज़ेह हुई। आप दूसरा मिसरा देखिए, काम यारों का बकदरे लबो दंदा निकला, मेरे जो यार दोस्त हैं वो उस दस्तरखान पे बैठे हुए हैं। दस्तरखान किस चीज का है? लज्जत दर्द का, लज्जत दर्द का दस्तरखान है। और वो लज्जत दर्द का दस्तरखान किस चीज से बना हुआ है? दिल हसरत ज़दा से। तो दिल क्या चीज है? जहां से ये सारे मजामीन मेरे उठते हैं, जहां से गालिब गालिब बनता है, जहां से गालिब की शायरी फूटती है, वो क्या, कहाँ से उठती है? वो दिल से उठती है। और कौन सा दिल है? दिल हसरत ज़दा। तो गालिब ये कहते हैं कि आज तक गालिब का जितना कलाम है, गालिब की जितनी शायरी है, गालिब के जितने तखयलात हैं, गालिब के जितने ख्यालात हैं, गालिब के जितने तसव्वुरात हैं, गालिब ने आजकल जो कुछ कहा है, जो कुछ सोचा है, जो कुछ समझा है, जो कुछ लिखा है, वो उसका मर्द, उसकी जगह वो क्या है, उसके मंशा, उसका मंशा क्या है? मंशा होता है किसी चीज के पैदा होने की जगह। तो उसका मंशा क्या है? उसके पैदा होने की जगह क्या है? दिल। तो दिले हसरत ज़दा था मायदाए लज्जते दर्द। अब जो उस मायदा पे बैठे हुए हैं, जो लोग उस दस्तरखान पे बैठे हुए हैं, काम यारों का बकदरे लबो दंदा निकला, जैसे हम उर्दू में कहते हैं ना, हिस्सा बराबर जुस्सा। तो अब यहां से हासिल करने वाले ने कितना हासिल किया? इस दस्तरखान से कितनी लज्जत उठाई? जितनी जिसकी तौफीक थी। बकदरे लबो दंदा, बकदरे लबो दंदा, ये क्यों अल्फाज इस्तेमाल किए? मायदा की वजह से। मायदा होता है ना दस्तरखान, तो दस्तरखान से हम क्या करते हैं? लज्जत उठाते हैं। किस चीज़ की लज्जत उठाते हैं? लज्जत काम दहन, खाने पीने की। तो खाने पीने की लज्जत उठाते हैं मायदा से। तो मायदा को तशबीह दे दी किसके साथ? अपने दिल हसरत ज़दा के साथ। तो मेरा जो दिल हसरत ज़दा था वो एक लज्जत दर्द का दस्तरखान था। और ये एक ऐसा दस्तरखान था कि मेरे यारों ने, या मेरे जितने भी मेरे कारईन हैं, जितने भी मेरे पढ़ने वाले हैं या मेरे सुनने वाले हैं, उन्होंने इससे कितना कुछ हासिल किया, कितनी लज्जत उठाई। बकदर लबोदंदा, जिसको जितनी तौफीक थी या जिसकी जितनी कह लें सलाहियत थी, अपनी अपनी लबोदंदा की कदर से, अपनी अपनी सलाहियत के मुताबिक उसने उससे हासिल किया, उसने उससे फैज़ पाया। तो ये आप यूं कह लें कि ज़र्फ और मज़रूफ दोनों को इस्तेमाल करी नहीं, वो कलाम भी, वो ख्यालात भी, और वो जो कुछ उससे निकला वो भी, वो सब कुछ गालिब ने एक जुमले में बयान कर दिया कि वो सब कुछ कहाँ से निकला? दिल हसरत ज़दा से। तो दिल हसरत ज़दा था मायदाए लज्जत दर्द, काम यारों का बकदरे लबदंदा निकला। वहां से लज्जत उठाने वालों ने क्या क्या काम उठाया? लज्जत काम दहन क्या उठाई? कितनी उठाई? जितनी उनकी लबोदंदा की हैसियत थी, जितनी उसकी सलाहियत थी।
اب ذرا کوئی تبصرہ آئے مجھے کہ سمجھ آئی بھی ہے یا کوئی بات بنی ہے یا کیا کچھ یہ اور. یار جی ڈاکٹر صاحب، یہ یاروں سے مراد ان کی رقیب تو نہیں ہے؟ جی یاروں سے مراد مخالفین یا رقیب؟ نہیں نہیں، یاروں سے مراد سب ہیں، سب، اچھا. سب کچھ، مخالفین بھی اور حاضرین بھی اور ناظرین بھی اور قارئین بھی اور دوست بھی، یار بھی، دشمن، سب، سب لوگ جو بھی اس دل حسرت زدہ سے اٹھنے والے چیزوں کو، یعنی وہ کیا ہے، وہ اس کا کلام ہی ہے نا. غالب جی کے دل حسرت زدہ سے کیا چیز نکلے گی؟ اس کا کلام ہی نکلے گا، اس کی باتیں نکلیں گی، اس کا فلسفہ نکلے گا، اس کے تخیلات، اس کے تصورات، اس کے مضامین نکلیں گے. تو وہ ان جس جو اس کے ساتھ کنسرن ہوتا جائے گا، جو اس کے کلام کے ساتھ، ان خیالات کے ساتھ کنسرن ہوتا جائے گا، وہ ہم، سب کون ہے؟ وہ یار ہیں. یہ تو ایسے جیسے الفاظ استعمال کرتے ہیں نا، کام یاروں کا، یعنی جی جی سب، جی. سب کا یاروں کا کام، یاروں کا بقدر لب. اصل بات یہ ہے کہ بقدر لب و دنداں، جتنی ان کی صلاحیت ہے، جتنا وہ حاصل کر سکتے ہیں، جتنا ان کے اندر کیپیسٹی ہے. یعنی ہمارا دل حسرت جو ہے وہ تو ایک کھلا دسترخوان ہے، اس سے تو لذت درد بھری پڑی ہے، اس سے تو جتنا جو چاہے گا اس کو ملے گا. لیکن لے کوئی کتنا سکتا ہے؟ جتنا اگلے کی صلاحیت ہوگی، جتنا اگلے کی کیپیسٹی ہوگی، جتنا ان لوگوں کا کیا کہتے ہیں، ان کے اندر جتنا حاصل کرنے کی صلاحیت ہوگی، جتنی ان کے اندر کیپیسٹی ہوگی. واضح ہوئی تھی؟ جی میں بس یہ میرے ذہن میں تھا کہ دل حسرت زدہ، یعنی کہ وہ تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ دل جو ہے ان کا ملال اور اس سے بھرا پڑا ہے، تو اس جی سے جو مزہ لے رہے ہیں جو لوگ، وہ تو ان کے رقیب ہی ہوں گے. نہیں، یہ چلیں مزہ، بہت. نہیں، یہ مزہ لینا وہ نہیں ہے. یعنی ایسا ہاں. نہیں ہے کہ کوئی لوگ جیلس ہیں اور وہ مزہ لے رہے ہیں، یہ وہ مزہ نہیں ہے. یعنی ایسا یہ کہہ لیں کہ یعنی جو اس سے جو کچھ حاصل کر رہے ہیں، اس میں سے اس لذت جو اٹھا رہے ہیں، لذت سے مراد یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی مخالفین ہے اور وہ خوش ہو رہے ہیں اس کی درد کی ہم، وجہ سے حسرت زدہ، ایسا نہیں. یعنی وہ ہم، کہہ رہے ہیں کہ میرے دل حسرت زدہ جو ہے وہ اصل میں خزانہ ہے، آپ یوں کہہ لیں. اور ہم. وہ خزانہ کس چیز کا ہے؟ یعنی نالوں کا، یعنی نالوں ان کا، خیالات کا، درد ان درد کا. خیالات کا، درد کا، غم کا. یعنی یہ اس کو پازیٹیو معنوں میں وہ لے رہا ہے. یعنی عشق کا، دوسرے الفاظ میں کہہ لیں، یا غالب کا جتنا کلام ہے، میں نے عرض کیا نا، یہ ظرف بھی ہے، مظروف بھی. یعنی وہ مضامین بھی اس میں آ جاتے ہیں جو غالب نے بیان کیے ہیں، جو فلسفہ بھی اس میں آ جاتا ہے جو غالب نے بیان کیا ہے. تو یہ سارے کا سارا چونکہ منشا اس کا پیدا ہونے کی جگہ کیا ہے؟ دل حسرت زدہ. تو دل حسرت زدہ جو ہے وہ معدہ، یعنی پازیٹیو معنوں میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک دسترخوان ہے، اور اس سے ملتا کیا ہے؟ لذت درد. یہ لذت درد بھی منفی معنوں میں نہیں استعمال کیا گیا. یعنی ہم. آپ یوں کہہ لیں کہ یہ ایک چیز ہے، ایک بڑی قدر و قیمت والی چیز ہے لذت درد. سمجھ گئے نا یہ بات؟ جی جی صحیح درست. کہتے ہیں نا، لذت درد سے آسودہ کہاں دل والے، لذت درد سے آسودہ. آسودہ کہاں دل والے ہیں، فقط درد کی حسرت میں کراہے جاتے. واہ. یہ بتائیں گے کہ کس کا شعر ہے؟ قمر جلالوی. نہیں، نہیں. یہ طارق حسین صاحب کے دوست کا شعر ہے. رضا. نہیں، یہ یہ تو جاوید احمد خان. نہیں. سلمان کا. جی نہیں، یہ شان الحق حقی کا شعر ہے. اچھا شان اللہ. یہ بڑی مشہور غزل ہے نا، یہ غزل بھی کسی چاہے نے جاتے، گائی بھی ہے، غزل کسی نے نا. گائی ہوئی ہے یہ، جی چاہے جی جاتے ورنہ جی یہ ہم. جی. وہ کیا ہے؟ ناہید ناہید اختر نے. اختر، ناہید اختر نے گائی ہے یہ شاہد غزل. اختر نے، ہاں بالکل. میں یہ آپ سے ایک سوال پوچھ سکتا ہوں یہاں پہ؟ یہ بالکل سوال، پوچھیں. یہ ایک تو سوال پوچھ. یہ ہے کہ یہ جو غزل ہے، تھوڑی سمجھ میں آ رہی ہے، تھوڑی نہیں. شکریہ آپ کے سمجھانے کا. اس کا پس منظر کیا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ انہوں نے اس طرح کی کوئی چیز لکھی ہے؟ کس طرح کی؟ جی، جو خیالات وہ بیان کر رہے ہیں، جو مضمون ہے اس غزل کا ان کی،
यकीनन उसके कुछ पीछे कुछ पस मंजर होगा, कुछ वजह होगी, कोई हालात होंगे, जो कुछ भी है। ये तो देखें, कुछ लोगों ने तो इसको वो लिया है, दिल्ली के हालात, उस वक्त के दिल्ली के हालात और इस तरह की चीज़ें कुछ लोगों ने बयान की हैं, शारहीन ने। बहरहाल ये भी होता है, आप जब किसी चीज़ की शरह करते हैं या किसी चीज़ की वजाहत करते हैं तो फिर आप किसी चीज़ के साथ उसको मुंतबिक भी कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल इतने बड़े शायर का जब कलाम होता है तो फिर उसको आप जितना जेनरिक रखें उतना ही अच्छा होता है कि अच्छा। आप। हाँ, लेकिन आपने तवज्जो दिलाई, ये बात सही है कि कुछ लोगों ने इस शेर को भी और कुछ दूसरे अशार को भी उस वक्त के जो हंगामे थे दिल्ली के और उन चीज़ों के साथ किया। आपने देखी होंगी कुछ शरहें, लेकिन मेरा रुझान ऐसा नहीं है। मैं तो ये समझता हूँ कि ये इसके अंदर जो मजमून है, इसके अंदर जो बात है, वही एक इतनी बड़ी बात है कि वो हर जगह पे हर एक पर वो पूरी आती। जो भी गालिब का आप कह रहे हैं तालिब इल्म है या चाहने वाला है, वो उसके कलाम से कितना हासिल करेगा, वो जो कुछ हासिल करेगा वो असल में लज्जत दर्द है। यानी वो है, उसने अपने लबो दंदा की कदर से उसमें से हासिल कर लिया, उसके खजाने में से ले लिया। वो एक और दो शेर, लज्जत दो, दर्द, जी सॉरी, गो अहेड। दो छोटे छोटे नुकात जहन में आते हैं, अगर जी इजाजत जी हो। पहले मिसरे में आपने जो हसरत का तर्जुमा किया है इश्क, उससे इस शेर की गहराई और मानी बहुत वसी हो गए। बड़ा खूबसूरत तर्जुमा किया आपने। जी जी, शुक्रिया। दूसरा, मिसरे में जब वो बात करते हैं लज्जत लबो दंदा, कदरे तो बकदरे लबो दंदा। बकदरे, तो मेरा ख्याल है कि इसमें वो ये भी कहना चाह रहे हैं कि जो उनके अहबाब हैं, जो दुनिया है, उन्होंने उनके हालत से, उनकी कैफियत से, उनके बयानिए से पूरी तरह लुत्फ हासिल नहीं किया, क्योंकि लुत्फ की मुख्तलिफ स्टेजेस होती हैं। लबो दंदा तो सिर्फ एंट्री पॉइंट है, जबकि बहुत अच्छी असल बात, लुत्फ जो है वो तो जुबान पे आता है, वहां तक कोई बहुत अच्छी पहुंचा ही बात, नहीं। बहुत अच्छी बात की आपने। तो लबो दंदा, आपके दंदान में कितनी ताकत है और जी, आपके लबों पे कितनी शीरीनी है, कितनी उसमें लज्जत दर्द के दस्तरखान पर वो लज्जत कामो दहन हासिल करने के लिए आपके अंदर कितनी कैपेबिलिटी है। हम्म, ये है सारी, वो कहते हैं ना, लज्जत दर्द मोहब्बत जो नुमाया हो जाए, लज्जत दर्द मोहब्बत जो नुमाया हो जाए, हर फरिश्ते को ये हसरत हो कि इंसान हो जाए। वाह वाह। तो ये लज्जत दर्द जो है ना, ये कोई मामूली चीज नहीं है। लज्जत दर्द जो है, ये एक, यूं कह लें कि एक शायर का सारी जिंदगी का खजाना ये है। बिल्कुल। और वो वो, हसरत के साथ उसको जोड़ के कि हाँ, शायर को ये हसरत भी है कि लोग उसको, उससे फैज़याब हों। बिल्कुल। तो और वो कह रहा है कि मैंने जो कुछ दे दिया है, जो ख्यालात, जो तसव्वुरात, जो नमूना अपने कलाम का, जो फलसफा, जो मज़ामीन मैंने दे दिया है, अब मैंने उसको एक लज्जत दर्द के दस्तरखान की मानिंद आप सब यारों के सामने बिखरा दिया, बिछा दिया है। अब ये आप पर है कि आपकी कितनी ताकत है, आपकी कितनी सलाहियत है, आपके अंदर कितना जज्बा शौक है, आपके अंदर कितना तड़प है उसको हासिल करने के लिए, और जितनी होगी उतना वो हासिल कर लेंगे। वाजे हुआ जी? बिल्कुल वाज़ेह हुआ। आपने बात शुरू की थी एहाम के जिक्र से। जी। इस शेर में एहाम की सनद जो है वो हसरत है, हम्म। कि उसका करीबी मानी और उसका बैद दूर, का मानी इश्क। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। आगे बढ़े जी तारिक भाई। बिल्कुल आगे बढ़ो। आगे वो कहते हैं, ए नौ आ मोज़े फना हिम्मते दुश्वार पसंद, सख्त मुश्किल है कि ये काम भी आसान निकला। अब जैसे ऊपर वाले मिसरे में सब हमने कहा था ना कि जैसे दिल हसरत ज़दा था मायदा लज्जत दर्द, उसमें से था जो है, थोड़ी देर के लिए उस पर आप उसको हज़फ कर दें तो बाकी क्या बचा था? दो तरकीब, दो तरकीब बची थी, एक दिल हसरत ज़दा और दूसरी
मायदा लज्जत। अब इस मिसरे में भी दो तरकीब हैं, लेकिन यहां पे आपने हज़फ क्या करना है, पहला लफ्ज ए, और इस ए का मतलब क्या है ये हम बाद में देखते हैं, थोड़ी देर के लिए इसको हज़फ कर दें ए को। आगे पहली तरकीब क्या है, नो आमोज़े फना, ये एक तरकीब है। और दूसरी हिम्मत दुश्वार पसंद। तो नो कहते हैं नई को, न्यू, नई नई। नो आमोज़े फना यानी नई नई फूटी और साथ ही फना हो गई। नो आमोज़े फना, नई नई, नई नई जैसे कहते हैं जोबन में आई, तो नई नई अभी जोबन में आई थी और साथ ही फना हासिल हो गया। किस चीज को, हिम्मत को। और ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि ये हिम्मत असल में दुश्वार पसंद हिम्मत है। तो एक आशिक जो है, या एक सालिक कह लें, सूफी, या चले सालिक को छोड़ें फिर बात लंबी हो जाएगी, सूफी को आप जरा आशिक पे रहें। एक आशिक जो है वो जब इश्क के रास्ते पे चलता है तो बहुत सारे मराहिल उसको तय करने होते हैं, बहुत सारे मराहिल। और वो बहुत सारे मराहिल तय करने के बाद आखिरी मरला जो है वो है फना का। यानी जैसे आप कहते हैं ना फना फिल्ला, सुना होगा आपने। तो ये जो फना का दर्जा है, फना का जो मरहला है, ये हासिल होता है उस आशिक की जिंदगी के आखिर में, आप कह लें आखिर में, यह आखिरी मरहला है। लेकिन गालिब ये कह रहे हैं कि अभी तो मैं नो आमोज था, अभी तो मैंने नया नया इश्क में कदम रखा था, नो आमोज था, लेकिन नो आमोजी ही में फना हासिल हो गया। नो आमोजी में ही फना का दर्जा हासिल हो गया। वजह क्या थी, वजह यह थी कि मेरे अंदर पाई जाने वाली जो हिम्मत थी वो दुश्वार पसंद हिम्मत थी, वो आसानियां पसंद नहीं करती थी। वो एक हिम्मत जो थी वो दुश्वार पसंद थी। वो इतनी दुश्वार पसंद थी कि उसने पहले ही मरहले में आखिरी दर्जा हासिल कर लिया। तो अब आ जाएं ये लफ्ज ए पर। ए, ए असल में बस उसने अपने आप को मुखातिब किया है, अपने आप को। कुछ किताबों में, कुछ नुस्खों में इसकी जगह है लिखा हुआ है नो आमोज फना हिम्मत दुश्वार पसंद, वो भी ठीक है, वही माना बनता है। और कुछ नुस्खों में ये थी भी लिखा हुआ है। ये जो क्या कहते हैं, जो ये जो वेबसाइट है जहाँ रेख्ता, उसमें भी थी लिखा हुआ है। तो आप है पढ़ लें, थी पढ़ लें, या ए पढ़ लें। ए का एक खास उसलूब है गालिब का, वो ए कह के अपने आप को मुखातिब करते हैं। यानी अपने आप के लिए वो सारी तरकीब मुस्तार ले लेते हैं अपनी ज़ात के लिए, और फिर खुद को ए के जरिए मुखातिब कर लेते हैं। तो आप इसमें है फॉर एग्जांपल पढ़ लें, है नो आमोज फना हिम्मत दुश्वार पसंद, तो वही माना निकलेगा। यानी मेरी दुश्वार पसंद हिम्मत नो आमोजी में फना हो गई, या थी नो आमोज फना हिम्मत दुश्वार पसंद, फिर भी वही माना कि मेरी हिम्मत दुश्वार पसंद अभी नो आमोज थी इश्क के मराहिल में, लेकिन फना हो गई, फना का दर्जा हासिल हो गया। और अगर ए लें तो फिर अपने आप को मुखातिब कर रहे हैं। देखिए पहला मिसरा आपको अगर वाजे हुआ हो, ए नो आमोज फना, बिस्मिल्लाह। तो इसमें ए जो है वो ज्यादा बेहतर लगती है, थी और है उसमें बात नहीं बनती। ए, ए ए, में ए में बात बहुत ज्यादा बनती। जी जी, ए उसका अपना उसलूब है गालिब का, ये उसका खास उसलूब है। ए नो आमोज फना हिम्मत दुश्वार पसंद। अब हुआ क्या है इस मिसरे में कि वो नई नई, अभी तो नए मराहल में थी, लेकिन उसकी हिम्मत इतनी दुश्वार पसंद थी कि इब्तदा ही में इंतहा का दर्जा हासिल कर लिया। अब जब ये हो गया तो आगे क्या है, सख्त मुश्किल है कि ये काम भी आसान निकला। ये तो वाजे हो गया ना।
یہ تو بالکل واضح ہو گیا مصرع. تو اب آپ دونوں مصروں کو جوڑ کر پڑھیے. اے نوا موز فنا ہمت دشوار پسند، سخت مشکل ہے کہ یہ کام بھی آسان ہے. یعنی آپ اس کے لیے مشکل کیا ہے کہ اب کچھ کرنے کو ہی نہیں ہے. جی کچھ کہنا چاہ رہے تھے آپ؟ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سخت مشکل کیا ہے اب ان کے لیے کہ یہ تو عشق کے پہلے ہی مرحلے میں اس کا آخری درجہ حاصل ہو گیا. یہ ہے مشکل، سخت مشکل ہے کہ یہ کام بھی آسان ہے. ایک اور بات ہم نے غالب کے بارے میں ذکر کی تھی کہ بالعموم ان کے دونوں مصرے یعنی مجرد کر کے بھی اگر پڑھے جائیں تو وہ کامل ہوتے ہیں. ویسے تو آپ کو پتا ہے کہ ایک شعر جو ہوتا ہے وہ ایک مصرع دوسرے مصرے کا مرہون ہوتا ہے، اس کا رہین منت ہوتا ہے. پہلا مصرع دوسرے مصرے کا، دوسرا مصرع پہلے مصرے کا، اس کو کہتے ہیں توام. یعنی اس کے بغیر وہ ایک طرح سے کمپلیمنٹری ہوتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں. لیکن غالب کا ایک مصرع بھی کامل ہوتا ہے، وہ اپنی جگہ پہ پورا استعمال ہو جاتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ یہی ہے کہ سخت مشکل ہے کہ یہ کام بھی آسان نکلا. اگر اس مصرے کو بھی مجرد کر لیں تو یہ جو ہے وہ اس بات کا محتاج نہیں ہے کہ اس کے ساتھ پہلا مصرع لگایا جائے. یہ بات واضح ہو رہی ہے نا؟ یہ بات سمجھ آ رہی ہے نا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ بالکل بالکل. ہاں، لیکن تو غالب کی خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ بھی ہے کہ وہ بالعموم اپنے پہلے مصرے کو ایک مقدمے کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، ایک پریمیسز قائم کرتے ہیں. ایک جیسے آپ کہتے ہیں نا ایک بات قائم کرنا، ایک بات کرنے کنوے کرنا، ایک مقدمہ پیش کرنا. اور دوسرا مصرع اس کا استدلال ہوتا ہے. یعنی وہ جو مقدمہ پیش کیا ہے اس کا آپ یوں کہہ لیں کہ بار ثبوت دوسرے مصرے میں ہوتا ہے. جو بات پہلے مصرے میں کی ہے اس کو دوسرا مصرع ثابت کر رہا ہوتا ہے. یعنی اس کی وہ یا تو مثال پیش کر دے گا یا اس کو اس طرح تکمیل کر دے گا کہ اس کی بات کی کہ جو پہلے مصرے میں کہی گی. تو یہاں پہ بھی آپ ہر مصرے میں، ہر غزل، اس غزل کے ہر مصرے میں آپ یہ دیکھیں گے، اے نو آموز فنا ہمت دشوار پسند. ہمت دشوار پسند ہونے کی وجہ سے میں نو آموزی میں ہی فنا کے درجے کو پہنچ گیا. بات مکمل ہو گئی، ساری بات کہہ دی جو کہنی تھی. دوسرے مصرے میں مشکل اب یہ ہے کہ یہ تو کام اتنا آسان نکلا، حالانکہ عشق تو بہت مشکل چیز ہے. جیسے آپ کہہ لیں کیس ہے، مجنو ہے، کیا کیا دنیا میں ہو رہا ہے ان کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ یہ میرے پاس تو اب کچھ کرنے کو ہی نہیں ہے، یہ تو بہت مشکل ہو گئی میرے لیے تو یہ بہت ہی آسان نکلا. میری تو ہمت جو ہے وہ اتنی دشوار پسند تھی کہ میرے لیے یہ مراحل طے کرنا کوئی مشکل نہیں ہوا. یہ اس غزل میں بہت سارے مصرے جو ہیں وہ بالکل ہی علیحدہ سے بولے بھی جاتے ہیں نا. جی بالکل، ان کو ضرب الامثال کی حیثیت ہے. یہ مثال کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں، محاورے کے طور پہ استعمال ہو جاتے ہیں. جی بالکل، ضرب الامثال. اب یہ آخری شعر ہے. دل میں پھر گریے نے ایک شور اٹھایا غالب، آہ جو قطرہ نہ نکلا تھا سو طوفان نکلا. یہ بالکل سادہ سا شعر ہے، اس کو میرا خیال ہے کوئی ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بہرحال گریا کہتے ہیں آنسو کو. تو یہ آنسو جو ہے یہ آنکھ سے ٹپکا ہے لیکن گیا کہاں پہ؟ دل میں. یعنی پھوٹا کہاں سے تھا؟ دل میں. پھر گریے نے ایک شور اٹھایا غالب، آہ جو قطرہ نہ نکلا تھا. تو اس نے کہا کہ وہ ساری زندگی صبر کر کے رہا، ساری زندگی اس نے کوئی شکایت نہیں کی اپنے محبوب سے یا کسی سے بھی، اور اپنے اس کو ضبط کر کے رکھا، اپنے گریے کو اور اپنے آنسوؤں کو ضبط کر کے رکھا. لیکن جب وقت آیا اور وہ آنسو نکلنے کا وقت آیا تو وہ صرف ایک قطرہ نہیں تھا، ایک قطرہ بھی نکلنا محال تھا. تو جب وہ وقت آیا تو اس کی جگہ پہ طوفان برپا ہو گیا. تو اس کا یہ بھی ایک عام سادہ شعر ہے، یہ بھی بڑی کس کو کہنا چاہیے بڑا فطرت کے بڑا قریب ہے. اکثر ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ آپ جب بہت زیادہ ضبط کر کے رکھتے ہیں، بہت زیادہ صبر سے بیٹھتے ہیں تو ایک دم جب وہ وقت آتا ہے تو بندہ پھٹ جاتا ہے. تو یہ بڑا اچھا شعر ہے، بہت خوبصورت شعر ہے. دل میں پھر گریے نے ایک شور اٹھایا غالب، آہ جو
قطرہ نہ نکلا تھا سو تو طوفان نکلا. یہاں پہ اس اب میں جی جی معذرت، اس میں جو لفظ پھر ہے جی اس کی تشریح کیجیے. یعنی کہ کوئی ایک دفعہ ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے ضبط کیا ہو. ہم نے ہمیشہ عمر بھر صبر کیا ہے اور ہم نے ہمیشہ اس پہ ضبط کیا ہے. دل پر ہونے والے، آپ جبر کہہ لیں، دل پر ہونے والے فراق کی جو کیفیتیں ہوتی ہیں، اور جتنے بھی آپ ستم کہہ لیں، اس میں ہم نے ایک آنسو بھی ٹپکایا نہیں. کیوں؟ کیونکہ ایک قطرہ تک نہیں نکلا. لیکن جب نکلنے پہ آیا تو وہ صرف ایک قطرہ نہیں تھا بلکہ طوفان تھا. پھر وہ پھٹ پڑا. دل میں پھر گریے نے ایک شور اٹھایا غالب. آہ جو قطرہ نہ نکلا تھا سو طوفان نکلا. اس پہ کوئی اگر صاحب چاہیں کوئی تبصرہ کرنا یا کوئی اس میں مختلف زاویہ پیش کرنا تو پلیز کر سکتے ہیں، یا پوری غزل پہ اگر کوئی، یہ ہم نے 3 شعر پہلے پڑھے تھے، ان پہ بھی اگر کوئی سوال ہو یا کوئی اشکال ہو یہ یا آخری شعر میں آہ کیوں کہا گیا؟ آہ جے اس بات پر، اچھا، اس بات پر کہ وہ طوفان نکلا، کہ وہی آہ یعنی وہ آج بھی صبر ہی کرنا چاہ رہا تھا، وہ آج ہی ضبط کرنا چاہ رہا تھا. اس بات پر افسوس کر رہا ہے کہ وہ ایک قطرہ نہ نکلا تھا، وہ اب طوفان ہو گیا نکلا. اس نے طوفان برپا کر دیا. جی مسعود صاحب. یہ صحیح ہے. آہ اور سو کو جو ہاں. ہے وہ ایک طرح سے کنیکٹ کیا گیا جی ہے. سو کو تو سو طوفان نکلا. یا آہ جو اور سو بر وزن ہے. آہ جو قطرہ نہ نکلا تھا سو طوفان نکلا. جی جی صحیح، درست. اس میں ہم نے جو پہلا شعر، تو اس میں ہم نے ایک چیز غالباً میں نے ذکر کی یا نہیں، یہاں پہ شوق ہر رنگ رقیب سر و ساما نکلا، کیس تصویر کے پردے میں بھی اڑیاں نکلا. تو یہاں پہ ایک چیز تو ہم نے دیکھ لی تھی کہ اس میں صنعت ایہام کا کیسے اس نے خوبصورت استعمال کیا ہے، وہ ہے پردے میں. تو پردے میں کا جو ترکیب ہے اس سے آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے؟ پردہ، یعنی چھپی ہوئی ہونا چیز. لیکن یہاں پہ کیا چیز ثابت کی؟ اڑیاں. تو پردے میں کوئی چیز اڑیاں نہیں ہوتی، پردے میں تو پردے میں ہوتی ہے نا. تو اس نے اس چیز کو قریب کے معنی میں، پردے میں کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اس کی حقیقی معنی. حقیقی معنی کیا ہے؟ چھپا ہوا ہونا. اور دور کا معنی کیا ہے؟ اڑیاں. اس نے ثابت کیا کہ کیسے ہے. ایک چیز میں شاید ذکر نہیں کر پایا تھا، وہ ہے یہ لفظ رنگ. شوق ہر رنگ رقیب سر و ساما نکلا. ہاں، یہاں پہ وہ کوئی اور لفظ بھی استعمال کر سکتے تھے، جیسے شوق ہر طرح یا ہر طرح سے. تو لیکن رنگ کیوں؟ اس لیے کہ آگے تصویر ہے. تو تصویر کی رعایت سے پہلے مصرے میں رنگ کا استعمال، جبکہ رنگ کا اس تصویر کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ بھی شاعری کی بڑی نازک چیزیں ہوتی ہیں کہ ایک شاعر جو ہے وہ لفظ بھی اس مصرے میں آنے والے باقی تمام الفاظ کی مناسبت سے استعمال کرتا ہے. اور پھر وہ مناسبت ایسی ہونی چاہیے کہ ایک تو اس میں کوئی تصادم یا تضاد نہ ہو، اور دوسرے یہ کہ اس کے اندر جو روانی ہے، جو سلاست ہے، جو اس کے اندر ایک موسیقیت ہے، وہ بھی برقرار رہے. تو یہ چیز بھی میں کل سے میری مراد ہے گزشتہ نشست میں، کہ یہ ہر رنگ کا معنی تو فوراً ذہن میں آ رہا ہے نا. شوق ہر رنگ رقیب ہر رنگ تو کیا مطلب ہے؟ یعنی ہر انداز میں، ہر طرح سے. لیکن وہ اس کی جگہ رنگ ہی کیوں لفظ لے کے آئے؟ کیونکہ دوسرے مصرے میں تصویر کا پردہ یہ زیر بحث تھا. کوئی سوال یا خیال یا کوئی تبصرہ، کچھ بھی؟ بس میں یہ کہوں گا، شوق ہر رنگ رقیب سر و سامان نکلا. تو بہت شکریہ. میں یہاں پہ ختم کرتا ہوں. بہت آپ کا شکریہ. اللہ حافظ. لیکن ابھی ہمارے پاس چند منٹ ہیں، آپ اگر کوئی سوال کرنا چاہیں یا کوئی بات کرنا چاہیں تو میں حاضر ہوں. میں یہ جاننا چاہوں گا، کیا یقیناً آپ نے جو تبصرہ کیا اس کی تو بہت اہمیت ہے، تھینک یو ویری مچ. لیکن کیا آپ غالب کی ایسی غزلیں نہیں پک کر سکتے جو آج کے زمانے سے ریلیٹ کرتی ہوں، کہ ہم اچھے سے اسے سمجھ سکیں، کیونکہ ہم اسی زمانے میں رہ رہے ہیں.
بہت اچھا سوال کیا آپ نے. اس سے ایک بات تو یہ واضح ہوئی کہ آپ گزشتہ نشست میں نہیں تھے. یہ میں نہیں تھا، یہ میری فرسٹ ٹائم ہے. میں نے پچھلی نشست میں یہ واضح کرنے کی کوشش کی تھی، بلکہ ڈسکلیمر کے طور پہ میں نے یہ عرض کیا تھا، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ چند سیکنڈز کا ڈسکلیمر تھا، وہ میری ہر ویڈیو کے شروع میں اگر طارق بھائی لگا دیں گے تو وہ پیغام پہنچ جائے گا. میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ میں غالب کا کوئی یعنی مجھے غالب نہیں آتا. میں غالب کو یعنی مجھے ایسا نہیں کہ غالب کو میں نے پڑھا ہوا ہے اور غالب کی ہر چیز مجھے آتی ہے، اور نہ ہی میں کوئی اسکالر ہوں. میں انتہائی ادنا طالب علم ہوں، اور یہ میں حقیقت یعنی میں کسی کثر نفسی سے کام نہیں لے رہا ہوں، بالکل حقیقت بتا رہا ہوں. غالب کے کلام میں سے کچھ چیزیں مجھے آتی ہیں جو میں نے اپنے اساتذہ سے پڑھی ہیں یا سنی ہیں یا سیکھی ہیں. آپ یوں سمجھ لیں کہ جیسے ایک غزل ہے نا غالب کی، یہ بھی ممکن ہے کہ وہ پوری غزل مجھے نہ آتی ہو، اس میں سے ایک آدھ شعر نہ آتا ہو، دو شعر نہ آتے ہوں. تو اس لیے ہم نے اس پروگرام کا، اس پورے سیشن کا نام رکھا ہے منتخب کلام. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ میں صرف وہی چیز منتخب کروں گا جو مجھے آتی ہے، جس کو میں یہاں ڈسکس کر سکتا ہوں. تو اس لیے یہ مجھے مجبوری ہوگی کہ میں اس مطلب مختلف ایسی چیزیں منتخب کروں کہ جو آج کے ساتھ مناسبت تو رکھتی ہوں، آج کے حالات کے ساتھ، لیکن مجھے لیکن سر برا من مانیے گا، یہ تو آپ اپنے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ بھی، کیونکہ جو میں نے تھوڑی دیر میں آپ کو سنا ہے، جو سمجھا ہے، آپ تو کسی بھی غزل کا پوسٹ مارٹم کر سکتے ہیں، تو آپ اپنے آپ کو لمیٹڈ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کے پاس نہ الفاظ کی کمی ہے، آپ کی اتنی ویکیبلری ہے، آپ کی بات میں تسلسل ہے، روانی ہے، تو یہ تو آپ کی اچھی چیزیں ہیں جو آپ کسی بھی غزل کے لیے یوز کر سکتے ہیں. تو وائی آر یو لمیٹنگ یور سیلف؟ میں نہیں، انشاءاللہ جتنا کلام میں سمجھتا ہوں کہ مجھے آتا ہے یا ہم پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، میں وہ تو ضرور منتخب کروں گا. اس میں اگر ہو سکتا ہے آپ کی پسند کا کلام بھی آ جائے انشاءاللہ. بہت اچھا، شکریہ سر، شکریہ، بہت اچھا، بہت اچھی کوشش.